सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ वहाँ पे मौजूद हैं। आप सबके इल्म में है कि इस पे हमने भी एक दो प्रोग्राम किए थे। डॉक्टर हसन राना को धमकियां मिली थी कि उसे कत्ल कर दिया जाएगा। कभी वो कुछ बातें कर रहे थे, कभी कह रहे थे इसकी इंक्वायरी करे। पुलिस को भी दरखास्त दी हुई थी। अभी 3 लोगों को वहां पे पेश किया गया है मीडिया पे और बताया जा रहा है कि ये कादियानी है और उन्होंने जी माफी मांग ली। हमारे ब्यूरो चीफ इस वक्त मौजूद है। सर, थोड़ी सी तफसील बताइए, क्या मामला है ये? अब जो अभी कहाँ पे ये मीटिंग हुई और कहाँ पे ये सारा कुछ हुआ इस वक्त? जी बिल्कुल, डॉक्टर हसाना जो कि पीटी खत्म नबूवत टीवी के जो सीनियर एक्टर पर्सन है, उनको 4 रोज कबल उन्होंने कहा था कि मैंने एक प्रोग्राम किया था कब्जाटी कम्युनिटी के खिलाफ। तो उसके बाद मुझे धमकियां, मेरे कॉलें आई है, मुझे व्हाट्सएप पर कॉल्स की गई और मुझे बताया गया कि हम तुझे मार देंगे अगर तू बात में आया। तो उसके बाद से उन्होंने साइबर क्राइम जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है लाहौर में बाकायदा तौर के ऊपर एक दरखास्त दी थी और आपको बताया भी था कि उसने कहा था कि हम जो है इसको बंदों को पकड़े कर कैसे किरदार तक लेके आएंगे। तो उसके बाद आज खत्म रिपोर्ट जो टीवी है जो पीटीएन के नाम से, तो वहां पर नेटवर्क के ऊपर एक वीडियो वायरल की गई है जिसमें ये बताया जा रहा है कि डॉक्टर हसन नाना जो है उन्होंने जो 3 कादियानी अफराद है जिनको ये कहा जा रहा है कि ये कादियानी कम्युनिटी के अफराद है, इन्होंने माफी मांग ली है और मदद कर लिया और हमने इनको माफी दे दी। जबकि ये लाहौर के इलाके वारिस कॉलोनी में जो पीर साहब है, जो उनके मुर्शद भी है, उनकी तरफ से ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था और वहां पर इनको बुलाया गया है। वहां पर बुला के लाहौर की जो इंतजामिया है, जिसमें फजाइया ने खत्म हुकूमत के जनरल सेक्रेटरी और लाहौर के जो अमीर है वो भी शामिल थे। इसी तरह एटीएन की जो इंतजामिया है, जो उनके डायरेक्टर है, वो भी मौजूद थे। तो उनकी मौजूदगी में ये कहा गया, वीडियो वायरल की गई है कि ये जो 3 अफराद है, इन लोगों ने अपनी गलती और अपना गुनाह कबूल कर दिया है और हमने अल्लाह शफकत को माफ कर दिया है और हमारा इनके साथ कोई तल्लक नहीं और हमने इसलिए माफ किया कि शायद अल्लाह तआला इनको हदायत दे दे और इस वजह से शायद ये लोग वापस दीन इस्लाम की तरफ वापस आ जाए। सर, एक सवाल है यहाँ पे कि इतना बड़ा तूफान वहां पे आया हुआ था। सोशल मीडिया पे उलमा की तरफ से भी ऐलान किए जा रहे थे और डॉक्टर हसन राना ने खुद ही माफ कर दिया। दरखास्त इन्होंने साइबर क्राइम को दी हुई थी, दरखास्त इन्होंने पुलिस को दी हुई थी और इसमें पुलिस इन्वॉल्व भी नहीं हुई। खुद ही ये सारा कुछ कर दिया, खुद ही जज, खुद ही वकील, खुद ही माफी। तो उन अदालों को जो दरखास्त दी हुई थी वो वापस ले ली होगी फिर? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि ये इसी तरह जिस तरह इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ा बर्पा किया हुआ था कि हमारे खिलाफ जो है सारे कातिल इकट्ठे हो गए और लोगों ने इसके ऊपर बड़ी, जमात इस्लामी ने भी बहुत ज्यादा इसके ऊपर बात की थी कि जो डॉक्टर हसन राना है उनके खिलाफ इंसाफ होना चाहिए। काफी सोशल मीडिया के ऊपर भी लोगों ने इस बात का जिक्र किया था और उसके बाद हैरानगी की बात यह है कि ये इतने बड़े प्लेटफॉर्म को सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके तो आप ना इसमें पुलिस मुलव्वस है, ना कोई आदिल नजर आ रहा है, ना कोई साइबर क्राइम एजेंसी की तरफ से कोई बात हुई है, जो पुलिस है उसकी कोई बात नहीं हुई। और इसका मतलब ये था कि ये जो अभी तक हमें ये जो फुटेज नजर आ रही है, जो वीडियो वायरल की गई है, ये लग रहा है कि ये काम बस को कैचअप हुआ है, प्लान ऐसा किया गया है कि जिसके अंदर ये जो है को लाकर ये वीडियो बयान करवाया गया। क्योंकि अगर पुलिस को दरखास्त दी गई थी तो फिर पुलिस का काम था कि वो दोनों पार्टियों को बुला के डेरोगेशन करती और मुद्दई से कहती कि अगर आपने माफ कर दिया तो आप फिर दरखास्त वापस ले लो और आप कानूनी तौर पे दस्तबरदार हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई दिक्कत नहीं किया गया। ये बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि इन लोगों ने आपस में कुछ साल पास करके बगैर पुलिस के वो सारा कुछ कर दिया है। क्योंकि फिर भी मुद्दई को अपनी दरखास्त वापस लेनी पड़ती है ताकि कोई कार्रवाई ना की जाए। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर बंदों को बैठा के उनको अदराही शफकत माफ कर देना और ये भी कहना कि हमने आपको इसलिए माफ किया है आप दीन इस्लाम की तरफ वापस आ जाए, तो थोड़ी सी बात के ऊपर बार बार है। हालांकि अगर किसी को कत्ल की धमकी दी जाती है या किसी के ऊपर कोई इल्जाम लगाया जाता है तो वो एक बड़ा बहुत बड़ा जुर्म हो जाता है कि अगर आप किसी को कत्ल करने की धमकी दे रही है 324 की दफा लग जाती है। तो यहाँ पर तो बंदे पकड़ के तो बड़े आराम से उनको माफी कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर वो खाना भी खिलाया गया और वहां अपने 2 से 2.5 घंटे की प्रोग्राम जारी रहा। तो ये लग रहा है कि एक प्लान करके ये सारा काम किया गया है। अच्छा, ये जो 3 लोग हैं वो बता रहे हैं ये हम कादियानिया है, हम अहमदी हैं, इनकी कोई तस्दीक आपके पास हो, कोई इनके मतलब कोई सामने चीज आई?
जी, हमने कोशिश तो की है कि इनकी तस्दीक किसी तरीके से हो जाए, लेकिन बिल्कुल भी इनकी तरफ से कोई भी तस्दीक या किसी भी किस्म की कोई ऐसी हमारे सामने वेरिफिकेशन नहीं आ सकी कि वाकई जो है ये लोग जो है इनका तल्लुक कादियानी की मर्जी से है। लेकिन अब कोई भी तरीक हमारी तरफ अभी मौसूल नहीं है। हमने बड़ी कोशिश की, हमें इस बात का इल्म होता है कि ये वाकई वो लोग हैं, ये कहाँ के रहने वाले हैं और इनकी वल्दियत वगैरह क्या है और इनका क्या बैकग्राउंड है। बड़ी कोशिश की गई, लेकिन इनकी किसी भी किस्म की जो है वो हमें तस्दीक मौसूल नहीं हो सकी। अच्छा, डॉक्टर हसन राना के चैनल पे वैसे तो सच सुनने को कम ही मिलता है। आप देख लें तो वहाँ झूठ से प्रोग्राम शुरू होता है, झूठ पे खत्म होता है। उनकी नफरत की ये हद है कि कभी वो अहमदिया कब्रिस्तान के बाहर से प्रोग्राम कर रहे होते हैं, कभी अहमदिया मस्जिद के बाहर से, कभी किसी जगह पे पहुंचे होते हैं। तो वो तो ढूंढते हैं ऐसे लोगों को कि कोई अहमदी उनके काबू में आए और उसको जेल में भेजें, उसको सजा दें। तो अचानक एकदम इतना नरम लहजा, ये सारा कुछ आम आदमी की समझ में तो नहीं आ सकता, लेकिन पाकिस्तान में तो सब कुछ मुमकिन है कि खुद ही ये सारा एक प्लान किया हो और ये फिल्म चलाई हो। जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि मुसलसल जो बार-बार इनकी तरफ यही कोशिश की गई है मुख्तलिफ इलाकों में, ननकाना साहब या फैसलाबाद या सियालकोट या सरगोजा में इनका यही काम था कि जब भी इनको कोई लोग बुलाते थे कि हमारे इलाके में जो है कादियानी कम्युनिटी के अफराद जो है वो अपनी जो है वो दिखा रहे हैं। बल्कि इससे पहले भी आपने जो है बताया था कि एक जगह के ऊपर नंबरदार का इलेक्शन हो रहा था, तो ये वहां पर चले गए थे कि यहाँ पर जो कादियानी कम्युनिटी के लोग हैं वो अपने बंदे को नंबरदार बना रहे हैं। तो ये तो इनकी बहुत ज्यादा कोशिश थी कि कोई बंदा ऐसा काम कर रहा है तो हम उसको हाईलाइट करें, बल्कि उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराएं। लेकिन अब तक जो ये सिचुएशन सामने आई है, इसके मुताबिक यही लग रहा है कि इन्होंने सोशल मीडिया पे अपने आप को मशहूर करने के लिए या अपने आप को सामने ज्यादा फेमस करने के लिए कि मैं बहुत बड़ा बताया तस्वीर बहुत हूँ, बड़ा दाई हूँ, तो ये सारी जो है वो क्रिएशन नजर आ रही है कि पहले इन्होंने इसी तरह एप्लीकेशन दी और लोगों को बताया, सोशल मीडिया पे अपने आप को जो है एक फेम हासिल किया, उसके बाद बंदों को सामने ला के तो कह दिया मैंने माफी दे दी। तो अगर ये इतने मुखलस थे या इतने अच्छे लोग थे तो पहले जितनी भी कार्रवाई करते रहे, क्या फिर वो गलत होगी? तो बदकिस्मती के साथ इनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं है और जो देखने और सुनने वाला है वो यही महसूस कर रहा है कि ये सारा कुछ इनका खुद से प्लान किया हुआ एक प्रोग्राम था जो कि इन्होंने सामने जाहिर किया है। अच्छा, इतनी शदीद नफरत के प्रोग्राम ये हसन राना करते हैं, लेकिन इकट्ठे बैठ के खाना भी खा लिया, उनको भी खाना खिला दिया। तो जिस तरह ये नफरत करते हैं खाने का, अब कोई फर्क नहीं पड़ा इनके इनके जज्बात को या इनके के कादियानी साथ बैठ के इनके खाना खा रहे हैं। जी, हमारे लिए तो सबसे बड़ी एक जो सबसे बड़ी बात ये है कि जो शख्स खत्म नबूवत का दाई हो और बार-बार लोगों में अवेयरनेस प्रोग्राम करता हो, खत्म नबूवत टीवी चैनल का डायरेक्टर भी हो, मेजबान भी हो और वो एक कादियानी जो उनके खिलाफ कार्रवाइयां करते हैं, जो उनको एक आंख नहीं पाते हो, उनको इसलिए माफ करने की अल्लाह ताला आपको हदायत दे रही। बहुत अजीब सी बात हमारी समझ में नहीं आ रही। पाकिस्तान के अंदर पिछले 4 सालों में जो सलूक किया गया है कादियानी कम्युनिटी के साथ, वो बहुत गलत जो है, गरीब थे और बड़ा अजीबो गरीब को बड़ा शर्मिंदा कर देने वाला जो है वो सलूक किया गया। उनकी मसाजिद, उनकी इबादत गाहें, उनकी कब्रिस्तान, उनको रोकना, मना करना, उनके खिलाफ एफआईआर करना, तो इतने सख्त हालात के अंदर एक इतना खतरनाक बंदा जो कि खुद टीवी चैनल खत्म खुद के नाम से चला रहा हो और वो उस बंदों को माफ कर दे जिन लोगों ने उसके खिलाफ कतल किया थी, तो ये बड़ी अजीब बात होगी है। वहाँ उनके साथ खाना खाना तो बड़ी दूर की बात है। हमें तो ये नहीं समझ आ रही कि एक बंदा इतना ज्यादा जो है वो उनके साथ बोझ रखता हो, उनके साथ उनको मुखालफाना तरीके से ब्लैकमेल करता हो, उनके बदनाम करने की कोशिश कर रहा हो और वो उसको कत्ल करने की धमकी मिले तो वो उनको कहे कि मैंने आपको खुदा की खातिर माफ कर दिया, अल्लाह आपको हदायत दे दे, आप हमारे साथ बैठे। तो ये सारी बातें हजम होने वाली नहीं है। ये कोई और ही प्लान था कि इन्होंने पहले अपने आप को मजलूम साबित किया कि मेरे ऊपर बड़ा जुल्म हुआ है, मेरे ऊपर बड़ी गलती की गई है, तो मैं अगर कादियानी जो है ये फ्रेम इस्तेमाल करूंगा जैसे लोग मजहबी कार इस्तेमाल करते हैं, मुझे लोगों की ज्यादा हमदर्दी हासिल होगी। इसी तरह इन लोगों ने अपनी हमदर्दी पहले हासिल की है, बाद में ये 3 अफराद जो है पेश करके तो उनके सामने पेश कर दिया और सरेंडर कर दिया, क्योंकि अभी तक उनकी भी तस्दीक नहीं हो सकती कि वो लोग कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं, उनकी वल्दियत क्या है, क्या लग है। तो ये सारी बातें जो है ये कड़ी से कड़ी मिल रही है कि ये खुद साथ ही प्रोग्राम था जो उन्होंने खुद ही प्लान किया। नजर रखिए इस केस पे, और भी अपडेट होगी तो आपसे लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया सर आपका। नाज़रीन, ये पाकिस्तान जो आप सबके इल्म में जाना है, वहाँ हर चीज़ फ्रॉड। मैं तो अक्सर कहता हूँ कि फ्रॉड चलता है वहाँ पे।
اور وہاں پہ یہ بڑی لمبا ایک پروگرام ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس بھی یہ ویڈیو ہے، سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی. اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس طرح کے پروگرام کر کے پیش کیے جاتے ہیں اور پھر یہ پروگرام دیکھتے بھی اہم نہیں ہے زیادہ. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یہ 3 لوگ، ان کی ویڈیو، ان کے بیانات وہاں پہ چل رہے ہیں. ان کی تصویریں بھی ہم لگائیں گے اوپر بورڈ کے اوپر. اور جو لوگ ان کو جانتے ہیں ذرا کامنٹس میں لکھیے گا کہ یہ کون لوگ ہیں، اور ناروبال سے بتا رہے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق ہے. اور انہوں نے خود رابطہ کیسے کر لیا. پولیس ان کو ڈھونڈ رہی تھی اور تو انہوں نے خود جی ڈاکٹر سے حسن رانا سے رابطہ کیا، یا جس طرح جی معافی نامہ وہاں پہ ہوا ہے. یہ بات ہضم نہیں ہو رہی ہمارے کسی بھی بندے کو، مگر کیونکہ مجھے پتا ہے کس طرح سے فراڈ کیے جاتے ہیں پاکستان میں. 2 نمبر طریقے کے ساتھ ہر چیز پیش کی جاتی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک جھوٹی درخواست دی گئی ہو اور اب اس کو کسی نہ کسی طرح ختم کرنے کے لیے راستہ ملنا رہا ہو، اور اس کو پھر یہ اختتام کرنا تھا. اور یہ بندے کہاں سے انہوں نے دیے، کیا مقصد ہے اس کے، ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے رہے گے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. نہیں، پچھلے دنوں کچھ کیس ہماری نظر سے گزرے، ایک سے زیادہ. حالات یہ ہیں کہ یہاں پہ جو لوگ یورپ میں رہتے ہیں ان کو اس وقت جو سب سے بڑا ایشو بنا ہوا ہے وہ ہے بچوں اور بچیوں کے رشتوں کا. لیکن سمجھ سے باہر ہے کہ جو رشتے ہوتے ہیں وہ بھی کامیاب نہیں ہو رہے. کئی ایسے ہیں شادی کے چند دن بعد ختم ہو جاتے ہیں. کئی ایسی ہے کہ منگنی ہوئی اور 3 4 سال منگنی رہی. اور وجوہات جب ہم نے پتہ کی تو اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے، جو لوگ پاکستان میں یا کسی دوسرے ملک میں رشتے کر دیتے ہیں بچوں کے، بیٹی ہو یا بیٹا، وہاں سے آنے کے لیے کافی مسائل بنتے جا رہے ہیں. اور لوگ جو ہیں وہ اس ریکوائرمنٹ پہ پورا نہیں اترتے، منگنی وغیرہ تو کر دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد پیپری کارروائی کا جب آغاز ہوتا ہے تو وہاں پہ کئی مسائل سامنے آ جاتے ہیں. اور کئی ایسے مجبور والدین ہوتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی اچھا رشتہ مل گیا. کئی ایسے ہوتے ہیں جو رشتہ داروں کی مدد کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طرح ان کی بچی یا بچہ جو ہے وہ بھی باہر آ جائے. لیکن اکثر ایسے رشتے جو ہماری نظر سے گزرے ہیں پاکستان وغیرہ کیے گئے، وہ یا تو وہیں پہ ختم ہو جاتے ہیں، اگر وہاں آ کے نہیں، وہاں ختم نہیں ہوتے تو یہاں آ کے ختم ہو جاتے. بہت کم ایسے ہیں جو کامیاب ہوتے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جس طرح فرض کریں آپ یورپ کے کسی ملک میں بھی رہ رہے ہیں. اب انگلینڈ کا تو اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، لیکن وہاں لینگویج، زبان آپ کو سیکھنی پڑتی ہے، اور اس میں باریک سی میں لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کا اور کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، آپس میں اختلافات پڑ جاتے ہیں. وہ کئی جو ہے وہ اسی میں فیل ہو جاتے، وہ سیکھ ہی نہیں پاتے. یہ مسائل پھر آگے جا کے اور مشکلات پیدا کرتے ہیں. بچیوں کی عمریں زیادہ ہو جاتی ہیں. یہاں پہ میں نے دیکھا لڑکے ہیں یا لڑکیاں ایسے گروپ بنے ہوئے ہیں رشتے ناطے کے. 33 سال لڑکی کی عمر، 37 سال لڑکی کی عمر، 35 سال لڑکی کی عمر. اور اسی طرح لڑکوں کے بھی یہی حالات ہے، 38 سال، 35 سال، 30 سال، 28 سال، 27 سال. یہ بڑے حالات بنے ہوئے ہیں عمروں کے حساب سے. اب جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ویسے ویسے ظاہر ہے پھر رشتے نہیں مل رہے ہوتے. اور جو لڑکے ہیں وہ چاہتے ہیں جی چھوٹی عمر کی لڑکی مل جائے. لڑکیاں جو ہیں وہ پھر اپنے ہم عمر کو ڈھونڈنے میں ناکام رہتی ہیں. پھر کسی جگہ پہ مذہب کی پابندی آ جاتی ہے، کسی جگہ پہ کوئی اور پابندی آ جاتی ہے. اور یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، وہ پھر دیکھتے ہیں اگر کوئی یورپی مل گیا اسے مسلمان کر لیا، اس کے ساتھ شادی کر لی. کئی ایسے بھی کیس آئے ہیں کہ مسلمان نہیں بھی کیا تو شادی کر لی. اور یہاں پہ جو اور بھی اختلافات آ رہے ہیں سامنے وہ ہیں پڑھے لکھے لوگ جو ہے وہ کم مل رہے ہیں، یا بہت زیادہ پڑھ کے ہوئے ہیں لوگ، وہ کم پڑھے لکھے میں کرنا نہیں چاہتے. اس وقت یورپ میں یہ جو مسئلہ بنا ہوا ہے لوگوں کے بچوں کا،
یہ کافی بڑا ایشو بنا ہوا ہے۔ پھر کئی چیزیں ایسی ہیں، لڑکیوں کے نخرے بڑے ہیں، لڑکوں کے نخرے بڑے ہیں، اور وہ پھر دیکھتے ہیں، لڑکیاں بھی دیکھتی ہیں کہ کوئی امیر بندہ ملے، کوئی پیسے والا ملے۔ اب لڑکا تو آپ کو اتنا امیر نہیں ملے گا، اس نے تو پوری زندگی سال آپ کے ساتھ گزارے گا، محنت کرے گا تو امیر ہوگا نا۔ امیر تو پھر کوئی انکل ہی ملے گا جب عمر بڑھ جاتی ہے۔ پچھلے دنوں اسی طرح ایک کیس میرے سامنے آیا، تو وہ ایک رشتہ کہیں پہ کوئی بات ہو رہی، تو میں نے اس لڑکے سے پوچھا کہ کیا مسئلہ اس میں؟ وہ کہنے لگا جی میری عمر اب اتنی ہو گئی ہے، اب یہ لڑکی کی عمر بھی اتنی ہے، بچے پیدا نہیں ہوں گے، یہ نئی مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ تو اس پر غور و فکر کی ضرورت ہے اس وقت۔ بڑے لوگ اس میں کوشش بھی کرتے ہیں، خواتین بھی کوشش کرتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی بڑی تعداد میں ایسے رشتے ہیں جو ناکام ہو رہے۔ پچھلے دنوں ہی میں نے پروگرام کیا تھا، 500-600 لوگوں کو شادی پہ بلایا، دوسرے دن ہی وہ لڑکی کہتی جی میں جا رہی ہوں، میں نے اس کے ساتھ رہنا نہیں۔ یہ بڑے ایک تکلیف دہ حالات سے یہاں پہ لوگ گزر رہے ہیں۔ مجھے یاد ہے 40 سال پہلے جب میں یہاں پہ آیا، ایک صاحب تھے، وہ کہنے لگے کہ آج تو سب لوگ بڑے خوش ہیں کہ یہاں یورپ میں آ گئے، مگر بات ان کی بھی کسی حد تک ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ آج تو پاکستان کے حالات بھی یہ بنے ہوئے، تو آپ دیکھیں کہ یہاں آپ کی نسلیں کیسے خراب ہوں گی، کیا حالات ہوں گے۔ مگر پاکستان میں بھی یہی حالات چل رہے ہیں۔ جو بچے ہیں وہ ماں باپ کو وہ سمجھتے نہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے سے زیادہ آپ میں عقل نہیں ہے، آپ کو تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے، آپ پتہ نہیں کس دنیا میں رہ رہے ہیں۔ اور پھر برداشت کوئی نہیں ایک دوسرے کے اندر، چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑائی جھگڑا، طلاق، ختم، فنش۔ کئی جگہ پہ ایسے بھی معاملات ہیں سمجھانے کے باوجود بھی ایک دفعہ گھروں کے حالات خراب ہو جائیں دوبارہ ٹھیک ہی نہیں ہوتے۔ اس پر جو ہمارا آپ کو مشورہ ہے کہ ایک تو وقت کے اوپر شادی کرنی چاہیے۔ آپ یہاں پہ بچے بچیاں نہیں مانتے تو وہ اپنی زندگی خود برباد کرتے، وہ اپنی زندگی خود تباہ کرتے، اور پھر ذمہ داری نہیں لینا چاہتے ایک دوسرے کی، یہ بھی معاملات ہیں۔ پھر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ایسا رشتہ ملے، لڑکی بھی کام کر رہی ہو، لڑکا بھی کام، ایسے بھی ہیں جو دونوں مل کر کام کرتے ہیں، اپنا گھر بار لے لیتے ہیں، اچھی زندگی گزار رہے ہیں، مگر آٹے میں نمک کے برابر ہے، ایسے بہت کم آپ کو ملے۔ تو جب بھی اگر پاکستان رشتہ کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، مگر پہلے وہاں دیکھیں جس کے ساتھ آپ رشتہ کر رہے ہیں اس میں یہ کوالٹی ہے، اور آپ میں یہ جو بچی ہے یا بچہ یہاں پہ اس میں بھی یہ چیزیں ہیں کہ وہ اس کو اسپانسر کر سکے۔ فرض کریں انگلینڈ، وہاں پہ آپ نے کسی کو اسپانسر کرنا، 3-4 ہزار پاؤنڈ سالانہ خرچہ پڑ جاتا ہے، یہ آپ کا NHS وغیرہ اور بھی ٹیکس میکس، ویزے کی فیسیں بہت زیادہ ہے وہاں۔ یورپ میں دوسرے میں اتنی فیسیں نہیں جتنی انگلینڈ میں۔ تو یہ اتنا بڑا رسک لیا جاتا ہے۔ پھر کئی ایسے کیس ہوئے، وہاں گئے پاکستان، بچے کی رخصتی کر دی، بعد میں وہ ایک نئی ٹینشن شروع ہو گئی۔ زیادہ رشتے جو ہے اسی طرح نہیں ختم ہو جاتے۔ ایسے بھی کیس آئے ہیں، شادی بھی ہوگی، لڑکی ساتھ بھی رہی پاکستان، آتی دفعہ اس نے کہا میں آپ کے ساتھ رہنا نہیں، میں نے جانا نہیں۔ تو کئی ایسے بھی ہے کہ ایک دفعہ رشتہ ہوا، ختم ہوا، انہوں نے دوبارہ نام ہی نہیں لیا، انہوں نے کہا ضرورت ہی نہیں رشتہ کرنے۔ ایک دفعہ رشتہ یہاں پہ ختم ہو جائے دوبارہ کرنا بھی مشکل ہے۔ کوئی اس چیز کو پھر کہتے جناب یہ تو کوئی وجہ ہوئی ہوگی، وہ سچ بھی بتاتے رہے، کوئی مانتا نہیں۔ تو یہ چیزیں جب بھی رشتے کریں ان چیزوں کا خیال رکھیں، پاکستان کریں، ہندوستان کریں، جہاں بھی کریں، کہ آپ یا جو وہ پارٹی ہے اس قابل ہے کہ وہ یہاں آ سکتی ہے اور آپ ان کو بلا سکتے، ورنہ 4-5-6 سال آپ زندگی ان کی بھی جو ہے بے چینی میں گزرے گی۔ روزانہ بیسیوں کے خرچے مرچے یہ وہ کئی ایسے ہے وہ اس قابل بھی نہیں ہوتے، ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ جناب پیپری کاروائی کیا ہے۔ ایجنٹوں کا سہارا لیتے ہیں، کبھی اس ایجنٹ کو مل گئے، کبھی حالانکہ یہاں پیپر نیشنلٹی بھی ہے لڑکی کے پاس یورپ میں، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ ان کو نہیں پتا ہوتا۔ تو پہلے ریسرچ کریں مکمل طور پر،
وہ کہتے نہیں پہلے سوچے پھر بولے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف ایک ہی بات ذہن میں رکھتے، ہر چیز میں اس کو وسیع کر کے دیکھتے ہیں کہ ہاں لوگ جو ہے جب رشتے کرنے لگے تو یہ چیزیں ضرور دیکھیں کہ ویزا کیسے لینا ہے، اس کو بلانا کیسے، جس نے آنا ہے اس کا بھی دیکھ لیں کہ دماغ کام کر رہا ہے، وہ جرمن وغیرہ ہے یا کوئی بھی زبان ہے وہ سیکھ سکتا ہے بندہ، عورت کوئی بھی ہے۔ تو یہ میں نے آج کے حالات سے جو چیزیں ہمارے سامنے آئی مناسب سمجھا، لوگوں کی توجہ دلائیں۔ پھر اگر کوئی تھوڑا بہت عمر میں فرق ہے تو کر دینے چاہیے رشتے۔ یورپ میں یہ چیزیں زیادہ نہیں دیکھتے، یورپ انہیں زیادہ دیکھتے۔ اور پھر اگر کوئی آپ دیکھ رہے لڑکی اچھی جاب کر رہی ہے، لڑکے کے پاس اتنی اچھی نہیں ہے، پھر بھی وہاں پہ سمجھوتا کر لینا چاہیے۔ اور ہر چیز آپ کو نہیں ملے، 100% اگر آپ کہیں نا کہ جس طرح کی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے اسی طرح کا کوئی رشتہ مل جائے، لڑکی یا لڑکا مل جائے، تو وہ نہیں ہوگا، بڑا مشکل ہو جائے گا۔ کئی میں نے دیکھا سمجھدار لڑکیاں ہیں، ڈاکٹر ہیں، یہاں مجھے کئی دفعہ ملنے کا اتفاق بھی ہوا، فیملی ایسی ہیں، لڑکی بہت پڑھی لکھی ہے، لڑکا ٹیکسی چلا رہا ہے مگر شادی کر لی۔ پھر ایک اور جو چیز سامنے آئی ہے، بات سے بات نکلتی ہے کہ جو لڑکیاں یہاں پہ آتی ہیں وہ اپنی کمپنی ٹھیک رکھیں۔ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ مشورے دیے جاتے ہیں کہ آپ جلدی جلدی پاسپورٹ لے لیں، کل کچھ ہو سکتا ہے آپ کا میاں آپ کو چھوڑ دے۔ ایسی باتوں سے بھی احتیاط کرنی چاہیے، ایسی سوچ سے بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ اور اگر آپ زیادہ پڑھی لکھی ہیں تو اتنی تیزی بھی نہ دکھائیں کہ اگر کسی بندے نے آپ کو بلایا ہے، وہ چاہے ٹیکسی چلا رہا تھا، تو اسے اپنے مقصد کے لیے استعمال کریں، یا لڑکے کریں یا لڑکیاں، دونوں پہ برابر ہے۔ لیکن جو کیس سامنے آتے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ اور کوئی بھی جو اس طرح مشورے دیتا ہے وہ آپ کا دوست نہیں ہو سکتا، دشمن ایسے مشورے دیتے ہیں۔ ان چیزوں سے بالا بچنا چاہیے۔ یہ توجہ دلانے کا مقصد تھا کہ کوئی نہ کوئی فائدہ ہوا آپ کو۔ چینل کو